अच्छा, बात ये है जी कि इस वक़्त तालिबान के सामने जो चैलेंजेस हैं, मैं वो गिन देता हूँ आपको। पाकिस्तान के ऊपर बहुत भारी जिम्मेदारी आ गई है और पाकिस्तान ने पिछले 40 साल और ख़ास तौर पर पिछले 20 साल जो कुछ भुगता है, दुनिया की तारीख में ऐसा नहीं हुआ। तालिबान की बात करके फिर इंटेलिजेंस चीफ वाली खबर की तरफ आना चाहता हूं। आज अफगान तालिबान ने पाकिस्तान का और पाकिस्तानियों का कर्ज उतार के हमारे दिल खुश कर दिए हैं। अच्छा, बात ये है जी कि इस वक़्त तालिबान के सामने जो चैलेंजेस हैं, मैं वो गिन देता हूँ आपको और आपको खुद ही एहसास हो जाएगा कि कितने मुश्किल चैलेंजेस हैं और कैसे ये सारा सिलसिला डिरेल हो सकता है, जिसकी वजह से बहुत बड़ी क्राइसिस अफ़गानिस्तान में तो ख़ैर होएगी, पाकिस्तान में भी आ सकती है, उसका जो कॉन्सिक्वेंस है। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि इस वक़्त सारी दुनिया इंतज़ार कर रही है कि 3-4 ऐसे पॉलिसी डिसीजंस तालिबान करें, जिसके साथ दुनिया थोड़ी-सी मुतमईन हो, जो ये कहते हैं वही करते हैं। सबसे पहले तो ये कि इंक्लूसिव गवर्नमेंट। अब आपने पहली दफ़ा देखा वो एक डिले तो हो गई है। मैं आज आपको मतलब ऑन रिकॉर्ड ये कह रहा हूँ कि जो भी ये हुकूमत इंक्लूसिव सो कॉल्ड इंक्लूसिव हुकूमत बनाएँगे, उसके ऊपर तनकीद होगी। तबसरे होंगे, तनकीद होगी, लड़ाई-झगड़े होंगे। इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ भी और अंदरूनी भी। ये मुमकिन नहीं है कि तालिबान जैसी आइडियोलॉजिकल फोर्स ऐसी इंक्लूसिव हुकूमत बनाए जो कि ट्रूली इंक्लूसिव हो, क्योंकि ट्रूली इंक्लूसिव हुकूमत में पावर शेयरिंग करनी पड़ती है। मेरा नहीं ख्याल कि कोर इश्यूज के ऊपर तालिबान कोई पावर शेयरिंग करने के लिए तैयार है। अलबत्ता ठीक है, इधर से एक ले लिया, एक उधर से ले लिया, इधर से ले लिया, खाता भरने के लिए, मगर आई थिंक दिस इज गोइंग टू बी द बिगेस्ट चैलेंज और मेरा ख्याल है उन्हें एहसास है इस बात का। तालिबान के अंदर भी ग्रुप्स हैं, एक काबुल ग्रुप है, कंदाहारी ग्रुप है, एक मुल्ला उमर ग्रुप है, एक दूसरे ग्रुप्स हैं, फिर जो हकानी नेटवर्क के जो अपने कनेक्शंस हैं और तल्लकात हैं, उनकी भी बहुत बड़े स्टेक्स हैं। सो मैं समझता हूँ तालिबान के अंदर भी बड़े इश्यूज हैं। वहां भी फाइटिंग होगी ओवर मिनिस्ट्रीज एंड ओवर नॉट ओनली ओवर मिनिस्ट्रीज की पावर शेयरिंग किसके साथ करनी है और कैसे करनी है आपस में, और उसके बाद फिर जो बाहरी लोग बैठे हुए हैं उनके साथ कैसे करना है। इट्स गोइंग टू बी अ डिफिकल्ट, हार्ट ब्रेकिंग एंड ट्यूमल्चुअस एक्सरसाइज। फिर इंटरनेशनल कम्युनिटी बैठी हुई, वो कहेंगे उसको क्यों नहीं रखा, उसको क्यों नहीं रखा, वो फलाना है, ये है, वो है, लोग भागेंगे उनके पास। तो एक तो ये इशू है। दूसरा इशू ये है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी और पाकिस्तान खुद ये देख रहे हैं कि तालिबान जो है वो अब इकोनॉमी कैसे चलाते हैं, गवर्नेंस के जो इश्यूज हैं वो कैसे करेंगे। सारे गवर्नेंस वाले लोग तो भाग रहे हैं और ये उनको जाने दे रहे हैं कि जाएं जाएं जाएं, ब्रेन ड्रेन हो रही है। अगर रोकते हैं तो लोग शोर डाल देते हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी की, आप रोक रहे हैं लोगों को, आपने तो वादा किया था जो जाना चाहे चला जाए। और जो जाना चाह रहा है वो ये वही लोग हैं जिन्होंने पिछले 20 साल में काबुल की हुकूमत चलाई है, जो बिजली चलाते हैं, पेट्रोल दिलवाते हैं, डेट्स लेते हैं, स्टेट बैंक चलाते हैं, एजुकेशन मिनिस्ट्री चलाते हैं, हेल्थ मिनिस्ट्री चलाते हैं, एटसेट्रा। तो एक तो ये कि अगर आप ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट नहीं बना सकते और वहां तनकीद हो रही है, उसके बाद आप एक गवर्नेंस की तरफ जाते हैं और वहां भी ये फटे पड़ जाते हैं और आप फेल हो जाते हैं। पाकिस्तान के ऊपर बहुत भारी जिम्मेदारी आ गई है और पाकिस्तान ने पिछले 40 साल और ख़ास तौर पर पिछले 20 साल जो कुछ भुगता है, दुनिया की तारीख में ऐसा नहीं हुआ। अब पाकिस्तान इसी वजह से बहुत ज़्यादा सोच समझ कर फैसले ले रहा है। अब बात यह है कि पाकिस्तान पर यह जिम्मेदारी आ गई है किस तरह से अफ़गानिस्तान के मामलात को बेहतर तरीके से आगे बढ़ाना है, अफ़गानिस्तान में अमन व अमान हो, क्योंकि सबसे ज़्यादा पाकिस्तान ने भुगता है। 40 लाख से ज़्यादा मुहाजिरीन और क्लाशनकोफ कल्चर, फिर नशे का कल्चर पाकिस्तान में आया। उसके बाद जब 9/11 हुआ, उसके बाद आप देखिए कि दहशत गर्दी की किस कदर खौफनाक लहर पाकिस्तान में आई। तो अगर अफ़गानिस्तान में खुदा न खास्ता बेअमनी होगी, वहाँ पर गुर्बत इंतहा को छू रही होगी, बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा होगी, तो जाहिर है कि फिर ऐसे माहौल में दहशत गर्दी पनपती है और दहशतगर्द बहुत आसानी से वहाँ पर फिर और लोगों को साथ शामिल कर लेते हैं। तो पाकिस्तान अब क्या कर रहा है? देखिए, वज़ीर ख़जाना का बयान बहुत ही अहम है, बहुत अहम है, जिससे आपको सारी सूरत हाल पता चल जाएगी कि पाकिस्तान इस वक्त किस हद तक जाने को तैयार है कि अफ़गानिस्तान में अमन हो, अफ़गानिस्तान के मामलात चलें। आप वज़ीर ख़ारजा के बयान देखें, आप पाकिस्तान के आर्मी चीफ
جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی ملاقاتیں دیکھیں، ان کے بیانات کو دیکھیں، آپ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان کی ملاقاتیں، ان کے بیانات کو دیکھیں، آپ کو ہر چیز واضح ہو جائے گی۔ اب دیکھیے امریکہ تک کی تو سٹیٹمنٹ آ گئی ہے کہ جی امریکہ طالبان سے تب بات کرے گا جب امریکہ کے مفاد میں ہوگا، یعنی امریکہ کو صرف اور صرف اگر غرض ہے تو اپنے مفاد سے ہے، اپنے مفاد سے۔ تو پاکستان بھی ظاہر ہے اس کو سب سے پہلے اپنا مفاد دیکھنا چاہیے۔ پاکستان کا مفاد میں نے آپ کو بتا دیا کہ افغانستان میں کس طرح کا امن ہو۔ اب اس کے لیے وزیر خزانہ کا جو بیان ہے، کمیٹی کے سامنے بیان ہے شوکت ترین صاحب کا، وہ یہ ہے کہ پاکستان معمولات چلانے کے لیے، یعنی انتظامات چلانے کے لیے لوگ بھیجنے کو تیار ہے۔ پاکستان یہاں سے، یعنی حکومت، طالبان کو ایکسپیرینس ہے نہیں، کوئی انہوں نے حکومت کبھی چلائی نہیں ہے، تو اب اگر ان کو مثال کے طور پر معاشی معاملات ہیں، جس طرح پاکستان کا اسٹیٹ بینک ہے، یہاں ٹیکنیکل لوگوں کی ضرورت ہے، کوئی بھی قومی خزانہ دیکھنا ہے اس کے لیے، معیشت کے معاملات کو چلانا ہے، انڈسٹری کو چلانا ہے، دیگر بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، ٹیلی کام سیکٹر ہے، آئی ٹی سیکٹر ہے، کچھ نہ کچھ تو انفراسٹرکچر جو بھی ہے، جیسا بھی ہے، اس کو چلانا، موبائل کمپنیوں کو چلانا، دیگر چیزوں کو دیکھنا، تو اس میں پاکستان کی ہر طرح سے معاونت کرنے کے لیے تیار ہے، لوگ بھیجنے کے لیے تیار ہے کہ حکومت چلے جیسی کیسی بھی بنتی ہے۔ ابھی عبور حکومت بن رہی ہے اور حلف برداری ہو رہی ہے، پھر آگے انتظامات چلانے ہیں، تو اس میں پاکستان چاہتا ہے کسی بھی طرح سے معاملات آگے چلیں۔ طالبان کی بات کر کے پھر انٹیلیجنس چیف والی خبر کی طرف آنا چاہتا ہوں۔ آج افغان طالبان نے پاکستان کا اور پاکستانیوں کا قرض اتار کے ہمارے دل خوش کر دیے ہیں۔ آج انہوں نے ایک ایسا کام کیا ہے جو ہم طویل عرصے سے اشرف غنی اور دیگر لوگوں کو کہتے رہے ہیں، لیکن کوئی اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر رہا تھا۔ آج افغان طالبان نے اپنے وعدے پورے کرنا شروع کر دیے ہیں، جو انہوں نے کہا آج عملی طور پہ وہ کر کے دکھایا۔ طالبان نے کہا تھا امریکہ سے کہ آپ نکل جائیے یہاں سے، داعش کو ہم ہینڈل کر لیں گے، داعش کو اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، جب داعش نے مختلف حملے کیے تھے۔ آج مجاہدین نے داعش کو واقع ہی بتا دیا ہے کہ افغانستان کے حکمران طالبان ہیں، اور اب نہ یہاں امریکی ہیں نہ اشرف غنی ہیں، اس لیے اب ان فتنہ اور شرپسندوں کو جناب ہم چن چن کے ماریں گے۔ آج طالبان نے داعش کے اہم کمانڈر کو منطقی انجام تک پہنچایا۔ یہ کارروائی صوبہ نمروز کے اندر کی گئی ہے اور فاروق بنگلزئی اس کمانڈر کا نام ہے۔ اس کو آپ گوگل کریں گے نا، فاروق بنگلزئی کو، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنا اہم کمانڈر تھا اور پھر پاکستان کے پرسپیکٹو سے یہ کتنا ضروری تھا۔ اور اس کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ ننگرہار سے داعش کو فیسیلیٹیٹ کرتا تھا، اور جب ننگرہار کی بات آتی ہے تو پھر ٹی ٹی پی کا نام بھی آتا ہے۔ اس ساری صورتحال کو لے کے یہ جو فاروق بنگلزئی ہے، یہ پاکستان کے علاقے بلوچستان میں بھی کارروائی کر چکا ہے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ داعش کو لے کے دال میں کچھ کالا کالا ضرور ہے، اور پاکستان کی فوج، پاکستان کے اداروں، پاکستان کے لوگوں کے اوپر حملے کرنے والا یہ شخص آج طالبان نے اڑا دیا ہے۔ اور پاکستان نے بھی ظاہری بات ہے اپنے بھائیوں کو بھول ہم کیسے سکتے ہیں۔ آج جو امداد کی تیسری کھیپ ہے، C-130 طیارہ خوست پہنچ گیا ہے، جس کے اندر اجناس تھی، ادویات تھی اور دیگر کھانے پینے کا سامان تھا، جو پاکستان پہلے بھی بھیجا اور انشاءاللہ پاکستان آئندہ بھی بھیجتا رہے گا، اور ہم تو حکومت سے یہی کہیں گے کہ اپنے بھائیوں کو تنہا مت چھوڑیں۔ اچھا، یہ تو ہو گئی کابل سے خبر۔ اسلام آباد آپ کو لے کے آتے ہیں، اور الحمدللہ آج اسلام آباد کے اندر بھی کیا شاندار دن تھا، کیا کامیابیوں کا دن تھا۔